अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आदिल इकबाल हूँ जी। बाकी जिस तरह के पहले तुम्हारी प्रीवियस वीडियो तक ही उसी अब्दुल हादी ने बारे में जड़ा उसने अनाउंसमेंट ना सी तो उसने नमाज जनाजा ना आज इंशाल्लाह मुकर्रर किया ने उसने टाइम उसने नमाज जनाजा जी आज 6 मार्च वेडनेसडे का दिन है और लुटन सेंट्रल मॉस्क बरी पाक ने भी जड़ी अपनी मस्जिद है बड़ी उसने विच ओसी आफ्टर जोर नमाज तो 1 o'clock नमाज है उस तो बाद फौरन इंशाल्लाह जनाजे ना मामला जड़ा किया जा सी तो ये चलो मैं नाल नाल कोशिश करने हैं कि दसने नहीं जड़े असा इतना लाइव चलो तकने हैं सारा कुछ लेकिन बेशुमार साड़ी फैमिलीज भी हैं और बाकी भी चलो उन्होंने वास्ते मैं चलो छोटा जहा वीडियो बना सा तत्सों तक पहुँची जा सी इंशाल्लाह। तो चलो सारे दुआ करो कि अल्लाह ताला वालदेन की सब्र और हौसला अता फरमान तो इंशाल्लाह मिलने हैं सके होना गया ठीक है। सोने दया जिकरा बिस्मिल्ला मेरे नबी दया जिकरा बिस्मिल्ला पूछ ले हुसैन कोलू या हुसैन दी ज़ैनब पेड़ कोलू या हुसैन दी ज़ैनब पेड़ कोलू सुगरा दे रोंदे नैन कोलू सुगरा दे रोंदे पहुंचे हैं जी मस्जिद ने कार पार्क विच लुटन सेंट्रल मॉस्क विच आया तो ये नई पार्किंग स्पेस है जी थोड़ी देर बाद फुल हो जाए सी मौसम भी बड़ा प्यारा है अज तक किस सकते हो इस मस्जिद का दुआ साइड है जी मेन एंट्रेंस चले आए असल वतन दे वल चले आ सीना पेना ते पाया दसल चले आ सीना पेना ते पाया दसल चले आ जोर नहीं नमाज ना टाइम शुरू होना पे जी किसी बंदे से मोहब्बत हम आता है उसको किसी मुश्किल में मुसीबत में किसी तंगी में मुबला कर देता है और जब मजीद अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को अपना कुर्ब अता फरमाता है उसे अपने करीब लाना चाहता है मजीद उसे कुर्ब बनाने के लिए मजीद मसाइल को आराम में मुश्किल में से मुबला कर देता है यहाँ तक कि अल्लाह ताला ऐसे बंदे से मोहब्बत करता है उसके दरगाह को बुलंद फरमा देता है भगवान ने अपने बेटे से फरमाया कि जब तुम्हारी जिंदगी में कोई मुसीबत कोई मुश्किल कोई तंगी आ जाए इस पर जदा और फदा नहीं करना इस पर हर फिर शिकायत मान करनी चाहिए। सोने दया जिकरा बिस्मिल्ला मेरे नबी दया जिकरा बिस्मिल्ला इस कल में तो पूछ ले हुसैन कोलू हुसैन दी ज़ैनब पेड़ कोलू या हुसैन दी ज़ैनब पेड़ कोलू सुगरा दे रोंदे नैन कोलू सुगरा दे रोंदे नैन कोलू बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह।
सरवर सल्ले अला हक ला इला अल्लाहु अकबर سمع الله لمن حمده الله أكبر खाने वास्ते बंदोबस्त किया गया जी बनने वास्ते मेहमान वास्ते। अच्छा इधर भी है तो अच्छा इस साइड मर्दा नहीं उसी तो इधर यकीन औरतों ना उसी तो ये किचन है आई थिंक ये किचन है जी तो औलाद अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है लेकिन अल्लाह ने एक कानून रबता बनाया है इस मुल्क एक निज़ाम बनाया है उसने मौत और ज़िंदगी की तकलीफ फरमाई है। हर एक शख्स ने अपने वक्त मुकर्रर में इस दार फ़ानी में रहना है और हर एक ने इस दार फ़ानी को छोड़कर यहाँ से चले जाना है। छोटी औलाद छोटी उम्र में जब फोत हो जाती है दुनियावी एतबार से वालदैन के लिए बहुत बड़ा सदमा बहुत बड़ा नुकसान होता है लेकिन उखरवी एतबार से वालदैन के लिए एक तरफ बहुत बड़ा मकाम भी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया कि छोटे बच्चे क़यामत के दिन मैदान महशर में अपने वालदैन के हक में अल्लाह की बारगाह में शफाअत और सिफारिश करेंगे और इनकी शफाअत को अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा वालदैन की बख्शिश फरमा देगा। अल्लाह तबारक व तआला इस बच्चे के वालदैन को सब्र व तहम्मुल करने की क़यामत के दिन इस बच्चे की शफाअत को वालदैन के हक में अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूलियत अदा फरमाएगा। आमीन। मस्जिद कमेटी के तमाम अरकान सेंट्रल फ्यूनरल सर्विस के तमाम मेंबर इस मस्जिद के तमाम आइम्मा इकराम की तरफ से सारी फैमिली के साथ ताज़ीर की जाती है। अल्लाह ताला सबको सब्र व तहम्मुल करने की तौफीक अता फरमाए। जितने भी अहबाब वादी हज़रात बैसे तशरीफ लाए हैं तमाम अहबाब के लिए मस्जिद की बेसमेंट में फैमिली की तरफ से खाने का इत्माम है। ख्वाजा हाजी ताज़ीर का इत्माम यहाँ मस्जिद शरीफ में है। मरहूम की तदफीन इंशाअल्लाह अभी 2 बजे कब्रिस्तान में होगी। सेंट्रल फ्यूनरल सर्विस के दिन हमारे भाइयों ने फैमिली के साथ आमद की है। अल्लाह ताला सब को खैर अता फरमाए। अल्लाह ताला इन तमाम अहबाब को सेहत सलामती वाली खैर वाफ़ियत नवाज जनाजा में 4 तकबीरात पहली तकबीर के बाद सुना दूसरी तकबीर के बाद दूसरी तीसरी तकबीर के बाद वहाँ चौथी तकबीर के बाद सलाम नियत समात नमाज 4 तकबीरात नमाज जनाजा फर्ज फरमाया। सुना वास्ते अल्लाह ताला के
Mobin? वतन देवल चलिया पैण ते पाया द
साल चलिया सीना पेना ते पाया दस साल चलिया Get the flowers in as well. बस ही कब्रस्तानें नहीं तैयारी है उन जनाजा हो गया सब तक क्या आया फुल शुल रखने हैं ये ओपन होसी ना ये आप कर सकते ये कब्रा ने ऊपर लग सी जी है एक बंदा होना ना एक तक मिलता मारा ना जी मैं भी जैसा ना नाल बासन नाल कोई जाना सात सौ भेजो बासन नाल को जा बस आपने गड्डी बैठे हैं जी आया था जोलिया ने अब्दुल हादी की ऐस गड्डी विच नाम हम चल रहे हैं to the central mosque ਤਾਂ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੋਇਆ ਇਸ ਗੱਡੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਸਰਵਰ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਹਕ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਜ਼ੋਰ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਮਰਾ ਤੇ ਜੁਮੇ ਵਾਲਾ ਰੋਜ਼ ਹੋਵੇ ਮੇਰੀ ਮੰਜੀ ਉੱਤੇ ਕਲਮੇ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਹੋਵੇ ਓ ਮੇਰੀ ਮੰਜੀ ਉੱਤੇ ਕਲਮੇ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਹੋਵੇ ਅੱਖ ਖੋਲਾ ਤੇ ਨਬੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਵੇ ਅੱਖ ਖੋਲਾ ਤੇ ਨਬੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਵੇ जी मौसम कितना प्यारा माशाल्लाह जबरदस्त मौसम हो गया दफनाने ने टाइम असा जाने पे और कब्रिस्तान में वैसे बारिश रहनी है ज्यादा तो बीदे जिक्रा बिस्मिल्लाह ਪੁੱਛ ਲੈ ਹੁਸੈਨ ਕੋਲੂ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ੈਨਬ ਪੈਣ ਕੋਲੂ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ੈਨਬ ਪੈਣ ਕੋਲੂ ਸੁਗਰਾ ਦੇ ਰੋਂਦੇ ਨੈਣ ਕੋਲੂ ਸੁਗਰਾ ਦੇ ਰੋਂਦੇ ਨੈਣ ਕੋਲੂ ਸਰਵਰ ਸੱਲੇ ਅੱਜ ਕੁਛ ਮੁਸਾਫਿਰ ਕਰ ਚੱਲਿਆ ਅਸਲ ਵਤਨ ਦੇ ਵੱਲ ਚੱਲਿਆ ਅਸਲ ਵਤਨ ਦੇ ਵੱਲ ਚੱਲਿਆ ਸੀਨਾ ਪੈਣਾ ਤੇ ਪਾਇਆ ਦਸਲ ਚੱਲਿਆ ਸੀਨਾ ਪੈਣਾ ਤੇ ਪਾਇਆ ਦਸਲ ਚੱਲਿਆ ਸਰਵਰ ਸੱਲੇ ਅਲਾ
रिश्ते हास वफावा दे हुंदी रौनक नाल परावा दे हुंदी रौनक नाल परावा दे शाला पुत्र मरण ना मावा दे शाला पुत्र मरण ना मावा दे पाया दे सब देगने रोग जुदाया दे सब देगने रोग जुदाया दे बावा ने पर मावा आह मावा ने पर मावा कब्रिस्तान में पहुंचे हैं जनाब काफी बड़ा कब्रिस्तान है बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद सरवर सल्ले अला हक ला इलाहा इल्लल्लाह जुम्मे वाला रोज होवे मेरी मंजीत कलमे दा जोर होवे मैं मरा ते जुम्मे वाला रोज होवे मेरी मंजी उत्ते कलमे दा जोर मशीन इतना यूज करने जी कबर करने वास्ते जड़ा होना है असा तो खैर आपको हथा ना करने हैं लेकिन इतना मशीन यूज होनी है ठीक है तो यह कबर है साढ़े बेबी नी है तो बाकी इंटरेस्टिंग चीज है जो कि मैं दसना है कि साढ़े बेबी का ना है ना अब्दुल हादी तो इतने बिल्कुल नाल एक और अब्दुल हादी है यह तो कह सकने हो अब्दुल हादी दो त्रै महीने ना फर्क है ये बेचारा अल्लाह ने वाला होया निका जो बेबी पसाना तो साढ़े बेबी ने भी ना अब्दुल हादी है ये दिलचस्प गल है बाकी बेशुमार लाइन लगी हैं जाहिर है ये भी कोई ताजिया कबरां तको ना ये भी साढ़े यार कल तक जिंदा सन काफी बड़ा कब्रिस्तान है हाँ जी नाज़रीन कब्र ये कब्र तैयार होगी जी तो गड्डी आने फिर रिवर्स करी था एक्चुअली जगह थोड़ी टाइट है ये जड़ा बनाया मैंने आई थिंक बंदे ने टुरने आया इतना जगह नसीब हुई है अब्दुल हादी की कबर जुड़ी उसनी है बाकी पार्किंग पीछे रह जानी है उधर सो रिवर्स आने पे अज कुछ मुसाफिर कर चले आए असल वतन देवल चले आए असल वतन देवल चले आ सीना पेणा ते पाया दसल चले आ सीना पेणा ते पाया दसल चले आ रिश्ते हास वफावा दे हुंदी रौनक नाल परावा दे हुंदी रौनक नाल परावा दे शाला पुत्र मरण ना मावा दे शाला पुत्र मरण ना मावा दे
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام انبیاء وسلم تمام صحابہ کرام اس قبرستان میں جتنے بھی مسلمان مدفون ہیں خصوصاً اس کلام شریف کا سوال عزیز مدر حادی مرحوم کی روح کو دیا اس بچے کے درجہ آمین قبر کو روشن اور منور فرما آمین سارے نور بنا جنت کے بارے میں سے ایک بار آمین حساب رحمت کا نزول فرما اس کی شفاعت و سفارش کو کرام کریں اپنے والدین کے حق میں قبول و منظور آمین تمام لواحقین کو خصوصاً والدین کو صبر و تحمل کرنے کی توفیق عطا فرما آمین فکر عظیم عطا فرما ہم سب کو فکر آخرت فکر قبر عطا فرما آمین قبر کو یاد رکھنے اس کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما جتنے بھی احباب دفین میں حاضر ہیں سب بھی حاضری قبول فرما آمین سینٹر فیونرل سروس کے ہمارے جن بھائیوں نے فیملی کے ساتھ معاون کی پوری مسلم امت کی خیر فرما آمین اسلام کی خیر فرما علیہ السلام کے تمام مرحومین کی بخش و کرم کو یاد کیا اس قبرستان میں جتنے بھی مسلمان مرحوم سب کے درجات میں بلندی عطا فرمائے دین مسلم کے والدین فوت ہو چکے ہیں آمین ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا اللهم اجعل لنا فرة واجعل لنا أجرا وذكرا واجعل لنا شافعا ومشفعا اللهم اغفر لعلمنا ومجرنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان آمين یا رب العالمین سینٹر فیونرل سے کے تمام احباب کی جملہ خدمات کو قبول و منظور فرما آمین یا رب العالمین تمام مجرموں کے مسلم کے حوالے سے جتنے بھی خدمات ہیں یا رب العالمین ان کو قبول و منظور فرما آمین ان تمام بھائیوں کو صحت و سلامتی والی خیر و عافیت والی زندگی عطا فرما آمین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم صلی اللہ علی النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اللہ جینے والا ہے ٹھیک ہے سر اللہ سونے دے ذکر بسم اللہ میرے نبی دے ذکر بسم اللہ اس کلمے دا پوچھ لے حسین کولو یا حسین دی زینب پیڑ کولو یا حسین دی زینب پیڑ کولو سگرا دے روندے نین کولو سگرا دے روندے نین کولو سرور صلی علی حق لا
اصل وطن دیول چلیا اصل وطن دیول چلیا سینہ پینا تے پایا دا سل چلیا سینہ پینا تے پایا دا سل چلیا اللہ دینا رشتے خاص وفاواں دے ہندی رونق نال پراواں دے ہندی رونق نال پراواں دے شالا پتر مرن ناماواں دے شالا پتر مرن ناماواں دے ہاں جی ٹھیک ہے سن تک جی سارا معاملہ عبد الحادی نے نماز جنازہ تھو کہ نہیں اور اس نے تدفین تک اس گڈی پر آندہ اس نے اس کی اور تھوڑی ٹائٹ سپیس ہے ریکویسٹ کری تک کرنے اس پہ باہر میں ہوں جلیا اپنی حالیہ نہیں قبرہ پر چلو اس نے نال بھی آزی دیش نے اتھا باقی جی ہے میں پوچھے آیا ہانیہ عادل 22nd of May 2017 پیدا ہوئی سی اور 6th February 2019 تھوڑا مسنگ ہویا وا پلیٹ نہ ملا سا سن چونکہ بارشاں اور پانی شانی پینا رہنا نا یہ ماڑی بیٹی سی جی جڑی کہ 2 سالہ نے سی تقریباً اللہ کی پیاری ہوئی سی 2019 بہرحال اج تکو نہ اتنا میں کھلتا ہوں ہانیہ نہیں قبرہ پر تو اپنی بیٹی نہیں پرتا عبد الحادی نہ جڑا قبر ہاں جی اساں عبد الحادی کی چھوڑی تھا ہونا جلے ہاں جی دفنائی تو کافی دیر ہوئی گئی کھلتے ہوں تک سکنے ہو فائنل ویو اس نے قبر ہے نا جڑا کہ آخری ٹھکانا آیا اس نے نال نال اساں باقیاں کی بھی جڑا نا آخرت کی فکر کرنی چاہیے ہے تکو نا انٹرسٹنگ چیز میں سی شاید پہلے نے دسی ہے کہ اس نے قبر ہے نا نال ہی عبد الحادی تکو نا ایک اور بیبی ایکس ہے نا اور یہ لاسٹ ایئر دسمبر اچ مرحلہ اچ یہ سیم ڈے جس طرح تو کوئی قبر چھوڑی تھا ساڑا عبد الحادی 6 مہینے نے زندگی گنت آیا سی اور اج اپنے واپس فائنل ڈیسٹینیشن کی طرف اللہ نے والا بھی گیا یہ سارے فریش پول ہیں اس نے نام لکھے اور ماشاء اللہ باقی یہ تک نا ایک کتنی زیادہ تعداد میں جڑے کہ کل تک زندہ سن اور اج بے بسی نے عالم میں جتھا ہے لیٹے ہوئے اپنی اپنی قبروں نے اندر اور کل تک یہ بھی ساڑھے ہر حصہ طرح انہوں نے اندر سانسا آیا سن دنیاوی معاملات بزی سن ٹھیک ہے پھر ہوں اصل جلے ہاں امید کرنا کہ ویڈیو پوری تک ہی ہو سی اس واسطے بہت شکریہ کافی ایموشنل سی یہ ویڈیو یقیناً لیکن چلو میں یادگار ہونی ہے اس میں آخری جڑا سفر ہے وہ ریکارڈ کیتا ہوا تو ٹھیک ہے نا تو ٹھیک ہے پھر میں گیا سا اپنی بچی نے قبرہ پر ویو اتنا تک آیا تھوڑا ہی فاصلہ آیا انہوں نے قبروں اور ایک اور چیز کہ قبرستان جڑا ہے ساڑا فل ہو چکیا اتنے مزید سپیس کوئی نہیں سو ایس ماڑے پیچھے روڈ گزرنی ہے اس نے سامنے پار ایکسٹینڈ کرنے پہ اور زمین کندی نے یا شروع ہے کم کدائی وغیرہ کرنے پہ جگہ پلان کرنے پہ تو ٹھیک ہے پھر سنالی اجازت دیو
अगर कोई गलती कुताही हुई तो माजरत। बाकी मैं पता कि इस वीडियो की तकना थोड़ा मुश्किल होया उस चीज़ों वास्ते कि एक सिचुएशन इस तरह नहीं है और एक समझ के ना कि जन्नत ना फुल है, ठीक है, बेगुनाह 6 महीने की जिंदगी किनी आया सी जड़ा कि वापस आज अल्लाह ने वाला करे तो जुले हाँ। तो ठीक है, मिलने हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक वास्ते अल्लाह हाफिज़।